हमारी वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube चैनल 786 गुलाम साबिर 786 को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। पेपर बहुत हल्का था, बहुत मामूली सा था। हमने जो तरतीब दी है पेपर को बहुत मामूली सी दी है, इब्तदाई तरतीब थी हमारी वो। उम्मीद है कि आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। सबसे पहले तो मैं तहरीक हुसैनी के मेंबरान, सदर, कारकुनान और इस काम के लिए जिन लोगों ने जो भी ताउन दिया है उन सबका शुक्रिया अदा करता हूँ और अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला इन्हें नेक बदल इसका अदा फरमाए जिन्होंने इस तहरीक को शुरू किया है। और ये एक ऐसी तहरीक है, अगर इसी तरह से चलती रही तो हमारे घर में इल्म का गहवारा बन जाएगा, हमारे हर बच्चे इल्म हासिल कर सकेंगे। अब दूसरे नंबर पे जिनका शुक्रिया मुझे अदा करना है वो मुस्तकीम भाई हैं, मुस्तकीम मलिक साहब, जिन्होंने इस इम्तहान को करने के लिए अपने स्कूल में इजाज़त दी और उसके साथ साथ कुछ दुआम का एहतमाम भी किया है। शायद आप उसका भी फ़ायदा उठा पाएंगे। मैं मुस्तकीम भाई का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ और बहुत ममनून हूँ और उनसे ये इल्तिजा करता हूँ कि इस तरह के प्रोग्राम आपके मदरसे में स्कूल में होते रहने चाहिए, जिससे कि स्कूल की भी एक तरह से पब्लिसिटी हो जाती है और हर घर तक स्कूल का पैगाम पहुँच जाता है। सब जब आप अपने घर लौटेंगे या घर से चले होंगे ये तज़किरा हुआ होगा कि इम्तहान किस जगह है और कहाँ ये इम्तहान ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, तो बच्चों ने अपने घर, अपने वालिदैन को, अपने सहेलियों को, अपने दोस्तों को ये बात बताई होगी कि ये प्रोग्राम फला जगह मुनक़िद हो रहा है। तो इसका जो क्रेडिट है मैं मोहसिन साहब को, मुस्तकीम साहब को, मुस्तकीम मलिक साहब जो इस स्कूल के करता धरता हैं, मोहतमिम हैं, मैनेजर हैं, उन्हें पेश करता हूँ। अल्लाह ताला उनकी इस खिदमत को कबूल फरमाए। और ये जो ज़िक्र हुसैनी ही था एक तरह से, ये जो हमने एक सवालों की शक्ल में आपको दिया है, ये ज़िक्र हुसैनी ही था और हुसैन से मुताल्लिक़ ही, अहले बैत से मुताल्लिक़ ही सवालात इसमें दिए गए और इसमें ये तक बताया गया था कि अहले बैत से सच्ची मोहब्बत और अक़ीदत रखने वाला आदमी कभी भी जो है किसी भी चीज़ में अपने इरादों में डगमगा नहीं सकता। उसकी वजह यह है कि ये अहले बैत जिसने इम्तहान करबला में इम्तहान दिया और कामयाब हुए, अपने मासूम बच्चों की कुर्बानी दी, अपने जवान बच्चों की कुर्बानी दी और आखिर में अपनी कुर्बानी भी दी। वो कुर्बानी ऐसी है, तवारीख बन गई है। दुनिया के हर खित्ते में इस मुहर्रम में एहतमाम होते हैं और मुहर्रम की जो तवारीख है वो दोहराई जाती है, बताई जाती है। बहुत सी आंखें नम हो जाती हैं उससे, मासूम बच्चों की कुर्बानी। और ज़ैनब, बीबी ज़ैनब का एक नाम ऐसा है जो फिजा में घूमता रहता है। नाम क्या है? उन्होंने अपने दोनों बच्चों को और मोहम्मद को अपने भाई के ऊपर कुर्बान कर दिया। अपने भाई के लिए उन्होंने उसकी कुर्बानी पेश की और वो तवारीख में आज तक नाम जो है मामूर है, चमक रहा है, रोशनी दे रहा है वो आज तक। उस माँ का कलेजा देखो जिसने अपने बच्चों की परवरिश करने के बाद मैदान जंग में भेज दिया हो और मैदान जंग में भी भाई की अस्मत और इज्जत के लिए भेजा। तो इससे बहन का वकार लगता है, इससे बहन का पता चलता है, इससे बहन के जज्बे का पता चलता है, इससे बहन के शौक का पता चलता है कि ये किस तरह से कुर्बानी देती हैं। और इसका ये आलम है, मैं ज़्यादातर नहीं, एक गली में, एक मोहल्ले में, एक खित्ते में, हर घर में ज़ैनब का नाम जरूर हो। उनकी कुर्बानी ऐसी थी कि आज तक तवारीख उसे दोहराती रहती है और उससे फैज़याब होती रहती है। मैं सलाम करता हूँ उनकी जांफशानी को, उनकी कुर्बानी को जो उन्होंने मैदान करबला में पेश की मासूम बच्चों के। अब थोड़ा सा मैं इस तरफ आ जाता हूँ तालीम के मेयार की तरफ। हमने ये सोचा
یا تحریک حسینی نے یہ سوچا کہ تعلیم کا اصل معیار، تعلیم کی اصل بنیاد جو ہے وہ خواتین سے ہے. خواتین اگر تعلیم کی طرف ان کا جھکان مکمل طریقے سے ہو جائے تو اپنی بھائی کو پڑھائیں گی، اپنی بہنوں کو پڑھائیں گی، اور جب وقت ہوگا اپنی اولاد کو بھی پڑھائیں گی. اور اس میں ایک بات اور بتا دوں، یہ جو نقاب ہے، حجاب ہے، یہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے. اس میں تعلیم کے اندر یہ کوئی رکاوٹ نہیں ہے کسی بھی طرح کی. حجاب کے ساتھ بھی آپ اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکتے ہیں، اعلیٰ مقام پر پہنچ سکتے ہیں. اور اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کوشش کریں، کاوش کریں. والدین کی فرما برداری یہ جزء ایمان ہے، سمجھے بھائی. اگر اتنی بچیاں بھی جو یہاں بیٹھی ہوئی ہیں یہ تہیہ کر لیں کہ ہمیں تعلیم کے میدان میں بڑی اونچائی، بڑی بلندی حاصل کرنی ہے، تو کوئی مذاکرہ نہیں ہے کہ یہ پیچھے رہ جائیں. اسی بستی سے ایس ڈی ایم بھی نکلیں گے، ڈی ایم بھی نکلیں گے، تحصیلدار بھی نکلیں گے، ٹیچر بھی نکلیں گے، معلم بھی نکلیں گے، عالم بھی نکلیں گے، اور وہ انہی کی محنت اور کاوش کا نتیجہ ہوگا جو اس طرح پڑھیں گے. اب تھوڑا سا ایک قدم تحریک حسینی نے اٹھایا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کا بھرپور تعاون اس میں ملے گا، اور آپ کو پیپر پڑھ کے بھی یہ لگا ہوگا کہ اس سے کچھ نہ کچھ معلومات اہل بیت کے بارے میں آپ کو حاصل ہوئی. اور میں مستقیم صاحب کا پھر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اس پروگرام کو اپنے اسکول میں آرگنائز کرنے کی جو اجازت دی ہے وہ قابل تحسین، قابل مبارکباد ہے. اللہ تعالیٰ ان کی اس کوشش کو، کاوش کو اپنے دربار میں قبول اور منظور فرمائیں. اور آنے والے دوسرے ایسے مرحلے جب بھی پیش آئیں، کوئی بھی تنظیم اگر آپ کے پاس علم کے میدان میں آپ کے سہارے سے آئے، آپ کے پاس آئے، اس آسرے سے آئے کہ آپ نے بڑی کوشش و کاوش کر کے ایک تعلیمی ادارہ، بہت بڑا تعلیمی ادارہ جسے آدمی سوچتے ہی رہے، وقت گزرتا چلا گیا اور ادارہ عمل میں نہیں آ سکا. اور کم سے کم ایک ایسا ادارہ، مجھے تو اللہ تعالیٰ سے یہ امید ہے کہ یہ ڈگری کالج تک پہنچے گا، اپنی بلندیوں کو چھوئے گا، اور ان کی خدمات ہمیشہ یہ قوم، یہ بچے یاد رکھیں گے. قابل تحسین ہوگی ان کی مبارکباد. اب ہمارا تعلیمی معیار، تعلیم کا حساب کتاب سب آپ کے حوالے، اور تعلیم کے ساتھ ساتھ ہماری دستار بھی آپ کے حوالے. اگر کچھ دانش مند بچیاں ہوں گی تو سمجھ رہی ہوں گی دستار کا مطلب کیا ہے. والدین کی عزت، والدین کا احترام، یہ آپ سے ہی ہے. اگر یقیناً آپ نے اپنے والدین کی دستار کا خیال رکھا، دستار کہتے ہیں پگڑی کو، دستار اچھلنی نہیں چاہیے، دستار پہ کسی کو ایک لفظ کہنے کا موقع نہیں ملنا چاہیے. وہ ذمہ داری آپ کی، اس میں آپ کو بھرپور تعاون کرنا ہے، یہ پوری طرح سے اس کی حفاظت کرنی ہے. بچی ابھی دین کی طرف بھی دھیان راغب کرا رہی تھی، اچھی بات ہے. نماز روزہ تو بہت زیادہ ضروری چیز ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ جس گھر میں نماز روزہ ہو جائے گا، آہستہ آہستہ آپ ہی کرنے لگیں گے، تو آپ کے بھائی بہن، والدین جو اس سے نماز سے تھوڑا سا فاصلہ بنائے ہوئے ہوں گے، ان کا رجحان بھی نماز کی طرف ہو جائے. تو میں آج کے دن آپ سے یہی وعدہ لینا چاہتا ہوں کہ آپ اپنی تعلیم کے لیے بھرپور تعاون فرمائیں گے، پوری کوشش کریں گے، اور آنے والے وقت میں آپ میں سے اعلیٰ عہدوں کے بچے نکلیں گے. آپ کی بچیاں جو ہیں ایس ڈی ایم بھی بنیں گی، تحصیلدار بھی بنیں گی، اور دیکھو جج بھی بنی ہیں کئی بچیاں. ڈاکٹر جو MBBS تو بہت بچوں نے کر لیا. تو آپ کو مشکور ہونا چاہیے تحریک حسینی کا، جس نے آپ کو یہ پروگرام دیا، یہ موقع فراہم کرایا، اور ساتھ ساتھ منیجر صاحب کا بھی احترام، شکریہ ادا کرنا چاہیے آپ کو. اب کتنے بچے ایسے ہیں جو اس سال انٹر میں ہیں، وہ اپنی جگہ سے ہاتھ اٹھا لیں. جو بچیاں انٹر میں ہیں اس سال، بس بھائی. اچھا، کتنے بچے ہائی اسکول میں ہیں وہ ہاتھ اٹھا لیں. دیکھو بھائی، ہمیں ایک اور پروگرام آپ دیں گے جب انٹر اور ہائی اسکول کا رزلٹ آ جائے گا. جو بچے اس میں فرسٹ ڈویژن پاس ہوں گے، لڑکی یا لڑکے ہیں،
उनका हम इस्तेमाल इसी स्कूल में करेंगे और इंशाअल्लाह अगर हयात रही तो मैं उसकी कमान खुद संभालूंगा और ये काम जो है तहरीक हुसैनी के ज़ेर एहतमाम हो। जिन बच्चों की फर्स्ट डिवीज़न आएगी आइंदा साल, तो इसलिए जो बच्चे हाई स्कूल में या इंटरमीडिएट में इस साल हैं वो ये कोशिश करें कि अब जो उनकी फर्स्ट डिवीज़न आए, जिससे कि हम उनका इस्तेमाल करें यहाँ स्कूल में और उनकी इज्जत अफजाई हो और हमारी भी इज्जत उसमें बढ़े। तो हालांकि मुझे तकलीफ हुई इस बात से कि हमारी इन बच्चियों में 100 बच्चियों में भी 2-3 बच्ची ऐसी हैं जो इंटर में हैं, तो ये तो एक ताज्जुब खेल बात है भाई, अजीब बात है, ये नहीं लगी दिल को। तो आप ये कोशिश करेंगे तालीम की तरफ अपना रुझान बढ़ाएं, अपना तोहफा बनाएं। अब मैं चाहता हूँ कि आप भी थोड़ा सा बच्चों का हौसला अफजाई करें। सबसे पहले तो मैं साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने इस स्कूल को इस प्रोग्राम के लिए चुना।